व्लॉगर्स, भगोड़े और टक्कर के लोग जो बाहर हैं ना, जिन्होंने नगदा कोका की तहरीक के ऊपर अंत मचाई रखी है 4 साल से KPK में, और मरकज़ी इजलास था जनाब सलमान अकरम राजा साहब की सरपरस्ती और क़यादत में, और पाकिस्तान की सियासत की जो चाय की प्याली है ना, उसमें उबाल आया हुआ है। उस महमूद खान अचकज़ई को कल के इजलास में नहीं बुलाया गया। हम आपको आर्टिकल्स लिख के भेजेंगे, आपने इंग्लिश के अखबारात में और मुख्तलिफ अखबारात में वो पाकिस्तान में छपवाने हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूँ फयाज़ुल हसन चौहान। आज 2 स्टोरीज़ हैं और बड़ी ही इम्पॉर्टेंट हैं, और आज मैं समझता हूँ कि एक स्टोरी के ज़रिए से तो पाकिस्तान की आवाम की आंखें अब मुकम्मल तौर पर खुल जानी चाहिए। बाहर बैठे जितने गद्दार यूट्यूबर्स, व्लॉगर्स, भगोड़े और टक्कर के लोग जो बाहर हैं ना, जिन्होंने नगदा कोका की तहरीक के ऊपर अंत मचाई रखी है 4 साल से, उनके हवाले से एक तो स्टोरी उनके हवाले से जो मैं बाद में आपके सामने रखूँगा। पहले एक स्टोरी तहरीक इंसाफ KPK और तहरीक इंसाफ का एक इजलास कल हुआ KPK में, और मरकज़ी इजलास था जनाब सलमान अकरम राजा साहब की सरपरस्ती और क़यादत में। उस इजलास के अंदर ना तो महमूद खान अचकज़ई को बुलाया गया और ना ही अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को, और इस हवाले से पूरी पाकिस्तान की सियासत के अंदर इस वक्त चहमगोइयाँ हो रही हैं, और पाकिस्तान की सियासत की जो चाय की प्याली है ना, उसमें उबाल आया हुआ है। ठीक है ना जी। और लोग बातें कर रहे हैं कि महमूद खान अचकज़ई जो इनका वाली वारिस और माई बाप बना हुआ था, और जिसको बानी तहरीक इंसाफ ने जेल से इंसिस्ट करके, प्रेशराइज करके, ज़िद करके कौमी असम्बली का कायदे हज़ब इख्तिलाफ बनाया था, उसको कहा था कि तुमने फैसले करने हैं, और पूरी PTI को बैरिस्टर गौहर से लेके सलमान अकरम राजा से लेके सबको पाबंद किया था कि इसकी मर्जी के बगैर ना हिलना है, ना जुलना है, ना खाना है, ना पीना है, ना रहना है, ना सहना है, ना सोना है, ना जागना है, ना कुछ करना है। उस महमूद खान अचकज़ई को कल के इजलास में नहीं बुलाया गया। क्यों नहीं बुलाया गया? KPK की तहरीक इंसाफ 100% मुतनफ़र हो चुकी है महमूद खान अचकज़ई से और अल्लामा राजा नासिर अब्बास से। 100%। अल्लामा राजा नासिर अब्बास से तो इस वजह से कि KPK की जो सारी लीडरशिप है उसका ताल्लुक जिस मकतबा फ़िक्र से है, उनसे डायरेक्ट जनाब अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब की जो ख़यालात हैं और नज़रियात हैं, जो कि ईरान इजराइल जंग के अंदर भी खुला के पूरी पाकिस्तानी कौम के सामने आ गए। उनके जितने जहरीली किस्म की एक्सट्रीमिस्ट सोच है अपने अकीदे और अपने नज़रियात के हवाले से, वो सारे के सारे तहरीक इंसाफ जो KPK है उनके ख्यालात से मुतसादम है। और फिर ना लड़ी ना नटा, ना कुछ ना कहा, ना कोई हासिल वसूल, तो वो तो हो गए पुरबाश अल्लामा नासिर अब्बास से इस पॉइंट ऑफ व्यू से। महमूद खान अचकज़ई के हवाले से मेरी इंफॉर्मेशन ये है कि पूरी KPK की क़यादत इस नतीजे पे और पूरी PTI की लीडरशिप, अलीमा बाजी समेत, बैरिस्टर गौहर समेत, सलमान अकरम राजा समेत, सबका इस बात पे कंसेंसस है, इजमा है कि ये हमारे लिए बोझ ही है, ये हमारे लिए सियासी जनाजा ही है, और उसके अलावा इसकी कोई हैसियत नहीं है। और सियासी जनाजा किस हवाले से? जहाँ बैठेंगे, जहाँ बोलेंगे, जहाँ जाएगा महमूद खान अफ़गानी, उसने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भौंकना है, उसने रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भौंकना है, उसने पाकिस्तान के 2 कौमी नज़रिए के ख़िलाफ़ भौंकना है, उसने अफ़गानिस्तान के हक़ में भौंकना है, उसने ड्यूरेंट लाइन के हक़ में भौंकना है, के हवाले से नेगेटिव भौंकना है। उसने हर वो हरकत करनी है जिससे कंसिक्वेंटली पाकिस्तान का मुहिब्बे वतन पख्तून, पाकिस्तान का मुहिब्बे वतन शहरी, सबके दिल दुखते हैं और सबको नफरत होती है। फिर इसकी बयानात की नफरत की बुनियाद पे आज PTI का भी बिल्कुल बेड़ा गर्क और सत्यानाश फिर गया। तो जनाब वो तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि भाई इसका कोई एतबार ईमान नहीं है, ये तो 100% इंडियन रॉ और मोसाद के एजेंडे पे खुला के, चलो वो कहते हैं हमारा तो मामला कोई जनाब पसे पुर्दा जनाब मामला चलते हैं पार्टी के, जना
جو اینٹی ریاست یا اینٹی جناب پاکستان کوئی چیزیں آتی ہیں، لیکن ان صاحب بہادر کے تو جو پوائنٹ آف ویو ہے اور جو اس کے نظریات ہیں یہ اوپنلی، یہ تو اس کو تو ایک ٹول مل گیا ہے قائد حزب اختلاف کی حیثیت سے، جتنا وہ بول سکتا ہے بھونک سکتا ہے پاکستان کے افواج کے خلاف، ریاست پاکستان کے خلاف، جغرافیہ پاکستان کے خلاف۔ تو کے پی کے میں تحریک انصاف نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں اس محمود خان افغانی کی وجہ سے، اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا نہیں ہم اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے۔ اور پھر کل کے اجلاس میں نہ محمود خان افغانی اور نہ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب، ان کو انوائٹ نہیں کیا گیا، اور ان کے بغیر اب سلیمان اکرم راجہ نے اپنی جو گفتگو کی اس کے بعد اس میں بھی کہا، اس نے کہا جی کرنا تو ہم نہیں ہے کنسیکوینٹلی، تو جب تم نہیں کرنا تھا تو پھر یہ دو جنازے کیوں اپنے سر پہ جناب اٹھا کے کندھے پہ جناب آپ گھومنا پھرنا شروع ہوئے۔ اس کو کہتے ہیں نان پولیٹیکل ڈیسیژنز، نان پولیٹیکل ایکٹس، نان پولیٹیکل ایٹیٹیوڈ، نان پولیٹیکل بیہیویئر، نان پولیٹیکل جیسچر۔ جو آپ کا جیل کے اندر پڑا جو آپ کا لیڈر ہے نا، وہ بالکل پیدل ہے سیاست سے، ہم 17 سال اس کے ساتھ رہے ہیں، ہمیں پتہ ہے وہ کتنا ویجیلنٹ، دانش مند یا پولیٹک، ایک لفظ ہے انگلش کا، کہ کتنا دانش مند ہے، اس کو کتنی عقل سمجھ ہے۔ جب اس نے ان دونوں کو بنایا تھا، پریسٹر گوہر کو، سلیمان اکرم راجہ کو، اور بڑے بڑے پرانے جید سیاسی لیڈر جو ان کے تھے پی ٹی آئی کے، ان ساروں کو پس پش ڈال کے، تو اسی وقت سر پکڑ کے ہم بیٹھ گئے تھے کہ یار دیکھو یہ کیا ڈیسیژن ہے، اور اب یہ پچھتا رہے ہیں، تو چلو اب پچھتائے کیا ہو جب چڑیا چگ گئی کھیت۔ دوسرا جو ٹاپک ہے وہ بڑا الارمنگ ہے، اور جو مجھ سمیت 20 تجزیہ نگار، 20 سیاستدان، 20 اینکرز، 20 میڈیا پرسن پچھلے 4 سال سے پاکستان کی میڈیا میں، سوشل میڈیا میں، الیکٹرانک میڈیا میں، پرنٹ میڈیا میں اور پالیٹکس میں اوپنلی بلنٹلی، اور خصوصاً میں جو آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، جو میرے وی لاگز، میری پریس کانفرنسز، میرے ٹاک شوز، میرے آرٹیکلز، میں اس میں لکھتا رہا ہوں، آج اللہ پاک کے فضل و کرم سے، نبی پاک کے صدقے اس کے اوپر مہر لگ گئی کہ بالکل 100% ٹھیک کہتا تھا۔ وہ کیا؟ فخر دورانی صاحب جناب ایک صحافی ہیں، اچھے صحافی ہیں، سینئر صحافی ہیں، ڈیسنٹ آدمی ہے، اس نے ایک سٹوری بریک کی۔ دورانی صاحب بتاتے ہیں کہ مجھ سے ایک لڑکی نے رابطہ کیا دبئی سے، اس نے کہا کہ میں ایک فرم کی پی آر فرم ہے، میں اس میں جاب کرتی ہوں، اس سے میرا تعلق ہے۔ ہم پہلے پوچھا جی آپ صحافی ہیں؟ اس نے کہا جی میں صحافی ہوں۔ اس نے کہا جی ہم آپ کو اپنی سروسز میں لینا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا جی کیا سروسز؟ انہوں نے کہا جی ہم آپ کو آرٹیکلز لکھ کے بھیجیں گے، آپ نے انگلش کے اخبارات میں اور مختلف اخبارات میں وہ پاکستان میں چھپوانے ہیں، اور جناب 70,000 سے لے کے 1 لاکھ روپیہ پر آرٹیکل ہم آپ کو دیں گے۔ اچھا جی، اب بات تھوڑی سی آگے بڑھائی اس نے دورانی صاحب نے، انہوں نے کہا جی کہ جو آرٹیکلز ہوں گے وہ افواج پاکستان کے خلاف، سی پیک کے خلاف، اور افغانستان کے حوالے سے، پاک افغان ریلیشن کے حوالے سے، بی ایل اے کے حوالے سے، پاکستان کی اندرونی جتنی انسرجنسیز ہیں ان کے حوالے سے آپ نے نیگیٹو، اینٹی پاکستان، اینٹی ریاست پاکستان، اینٹی افواج پاکستان، یہ سارے آرٹیکل۔ اچھا، اب دورانی صاحب کے بقول کہ جی میں نے جب یہ ساری چیزیں دیکھی تو سب سے پہلے انہوں نے اپنے کسی 2-4 دوستوں کو بھی انفارم کر دیا، صحافی، تاکہ وہ گواہ رہے۔ انہوں نے کہا جی میں ان سے معاملات نہیں کروں گا، میں ان کے آرٹیکل نہیں چھپواؤں گا، نہ میں خود آرٹیکل لکھوں گا، لیکن میں تھوڑا سا آگے جاؤں گا ان کے ساتھ تاکہ مجھے پتہ چلے یہ ہے کیا، یہ کہانی کیا ہے، یہ معاملات کیا ہے۔ انہوں نے تھوڑا سا ان کے ساتھ بارگین کرنے کی بھی کوشش کی بقول دورانی صاحب کے، جو انہوں نے اپنے ایک وی لاگ میں یہ ساری باتیں بتائی ہیں، اور میں اس پہ ایمان لاؤں گا کیونکہ میں ساری چیزیں جانتا ہوں، میں خود پریکٹیکلی بھی کچھ چیزیں میں نے بھگتی ہوئی ہیں اپنی لائف میں۔ میرے پہ تو امریکنز نے کام کیا تھا، بڑا سینئر امبیسڈر نے جناب آپ کے اسلام آباد کے اندر، جو ان کا پولیٹیکل ہیڈ تھا، جب میں پہلی دفعہ MP بنا تھا 2002 میں، تو 6 مہینے سے لے کے 8 مہینے میرے اوپر بڑا انہوں نے ڈیٹیل ورک کیا تھا، جو ہر پاکستانی نئے MNA، MPA، سینیٹر، وزیر، مشیر، بیوروکریٹ، جج، آرمی مین،
मुख्तलिफ जनाब ताजर मजदूर पाकिस्तान लेवल का फेमस जो लीडर होता है, ये सारों को ये रब्ता करते हैं। ये तो अमेरिकन की मैं बात बता रहा हूँ, लेकिन बहरहाल ये अब जी दुरानी साहब के बकौल दुरानी साहब ने थोड़े से उनसे मामला तय करना शुरू किए, यार ये तो पैसे तो बड़े कम है, और कहा जी हम डबल आपको देंगे। फिर दुरानी साहब ने क्यूरी रखी, भाई मैं अगर ये करूँगा, ये तो पाकिस्तान की जो रियासती और पाकिस्तान की जो जोग्राफियाई और पाकिस्तान की जो असास है उसके खिलाफ, तो मेरे खिलाफ तो रियासत एक्टिव हो जाएगी। तो उन्होंने कहा तुम्हें घबराने की जरूरत ही नहीं है, अगर तुम्हारे साथ अगर कोई बुरा होगा या तुम्हें पकड़ेंगे, हम 1 हफ्ते के अंदर तुम्हें यहां से निकलवा कर छुड़ा कर हम जनाब बरतानिया भिजवा देंगे, बाहर के मुल्क में भिजवा देंगे, ये हमारी जिम्मेदारी है, बस तुम ये काम करो। तो फखर दुरानी साहब ने ये सारी की सारी स्टोरी जो ब्रेक की है, आप मुझे बताएं, मैंने 22 मई 2023 को पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, और उस वक्त से लेके आज तक मैं ये बता रहा हूँ कि ये जितने यूट्यूबर हैं, ये जितने वीलॉगर हैं, ये जितने सोशल मीडिया पे बैठे लोग हैं, ये जितने 8 बजे की स्लॉट पे नंबर 1 टीवी चैनल के ऊपर बैठे हुए मीर जाफर और मीर सादक बैठे हुए हैं, ये सारे के सारे प्रॉपर, ये तो अभी उधर दुबई से इंडियन रॉ की वो एजेंट थी, यहां पर इंडियन रॉ के, मोसाद के, MI6 के, CIA के तमाम जितनी खुफिया एजेंसीज हैं एंटी पाकिस्तान इस वक्त एक्टिव हैं, उनके लोग एजेंसियां बनाकर, NGOs बनाकर, अदारे बनाकर, मीडिया के अदारे बनाकर, सोशल मीडिया के अदारे बनाकर, अच्छा उन्होंने कहा कि हम पैसे कैसे आएंगे, पैसे हम क्रिप्टो का, आप जनाब एक अपना अकाउंट बनाओगे, क्रिप्टो अकाउंट के अंदर जनाब आपको पैसे आएंगे, ताकि ना कोई NCCIA, तो ना कोई जनाब FIA, तो ना कोई पुलिस, तो ना कोई ISI, तो ना कोई MI, तो ना कोई इंटेलिजेंस ब्यूरो, कोई भी पकड़ नहीं सकेगा, और फलां फलां। अभी मुझे बताएं, ये गलीज़े आज़म गीला तितर इमरान रियाज किधर खड़ा है? अब मुझे बताएं, ये साबर शापर, ये मोहित पीरज़ादा, ये वजाहत खान, ये शाहीन सभाई, ये जनाब आपके हैदर मेहंदी, ये आपके आफ्ताब इकबाल, ये आपके जितने आपके ये 2 नंबर, और फिर यहां पर जो बैठी हुई है पाकिस्तान के अंदर भी, ये माशा पाशा, सारे है ना, जितने जनाब लोग बैठे हैं जो हक में भोंक रहे होते हैं, और जिसने 7 मई से लेके 10 मई 2025 पे जिन जिन बेगैरतों ने, जिन जिन गलीज लोगों ने पाक फौज की और पाक फौज के शहदा की और पाक फौज की तंजीम की और पाक फौज के डेकोरम का मजाक उड़ाया था, जंग के दौरान ठट्ठे बांधे थे, क्रिटिसाइज किया था, और इंडियन आर्मी को हीरो के तौर पे बयान किया था, वो क्या था? अब आप जरा चीजों को लिंक करें, अब आप चीजों को जोड़ें। ये सारे पेरोल पे हैं, ये सारे के सारे, इनको जो बंडल के बंडल व्यूअरशिप के मिलते हैं ना, और हमारे जैसे बाज लोग, मैं नहीं, मुझे रियलिटी का पता है फ्रॉम डे फर्स्ट से, कभी नहीं घबराए कि व्यूअरशिप जनाब 25K से ऊपर, 50K से ऊपर, 70K से ऊपर नहीं जाती। इनकी जनाब आपकी 500-500K और 1-1 मिलियन और 2-2 मिलियन तक व्यूअरशिप जा रही है, नहीं, कतई भी नहीं घबराए। पता है ये वॉरफेयर है, ये मीडिया वॉरफेयर है, जो इस वक्त मोसाद और आपकी इंडियन रॉ, इजराइल और इंडिया बाकी ताकतों की सरपरस्ती में, और इंडिया फ्रंट फुट पे अजीत डोल नेटवर्क के जरिए से, ये है अजीत डोल नेटवर्क जो फखर दुरानी से जिससे रब्ता किया, दुरानी साहब से, ये सारे के सारे राब्ते में है। ये जितने भोंकते हैं बाहर बैठ के, इनको व्यूअरशिप के जरिए से फिर वो डॉलर्स आ जाते हैं, ये लाखों डॉलर्स दिन का बनाते हैं, हजारों डॉलर्स दिन का बनाते हैं, कमाने लगे हुए हैं। धरती मां को बेच के, उसकी इज्जत को बेच के, उसके वकार को बेच के, उसकी सॉवरेनिटी को बेच के, उसकी सरबुलंदी को बेच के, अपनी मां की इज्जत बेच के, उसको तार तार करके ये डॉलर्स कमा रहे हैं। अब आप बताओ, ये फखर दुरानी साहब ने ये पूरी स्टोरी बयान की है, इससे आप अंदाजा लगा लें कि पूरे पाकिस्तान को इन्होंने किस तरह कैप्चर किया हुआ। फिर जो मिलिटेंट लोग, ये महारंग लागू से लेकर, ये सिमी दीन से लेकर, मंजूर पश्तीन से लेकर, ये जितने लोग हैं, कमांडर नूर वली महसूद से लेकर, ये सारे के सारे वो वहां बैठे बैठे सिर्फ एक आर्टिकल लगवाने के जनाब वो इतने पैसे दे रहे हैं, तो वो तो फिजिकल वहां पे उसे जंग करवा रहे हैं, को लाखों डॉलर्स मिल रहे हैं।
تو خدا را، اور یہی نقدہ کوکا کی تحریک کے اندر یہ سارے کے سارے جبران الیاس، عمران غزالی، ارسلان خالد، اظہر مشوانی، یہ سب اس پوری اینٹی پاکستان وارفیئر کے اندر سب اپنا اپنا حصہ وصول کر رہے ہیں، پیسہ کھا رہے ہیں۔ تو اس فخر درانی صاحب کی اس پوری سٹوری سے پوری پاکستانی قوم کی آنکھیں کھل جانی چاہیے۔ یہ نقدہ کوکا کی تحریک، یہ قیدی نمبر 420، یہ نوسرباز نمبر 804، یہ امت مسلمہ کا عظیم نوسرباز، یہ لارنس آف عربیہ 2، یہ سب کے سب رانگ نمبر ہیں۔ یہ چیز سمجھ جانی چاہیے، پاکستان ہے تو سب کچھ ہے۔ جنگوں کے سٹائل چینج ہو گئے ہیں، اب آپ کی میزائل کے ذریعے سے، بوم کے ذریعے سے، ایٹم بوم کے ذریعے سے، ٹینکوں اور توپوں کے ذریعے سے، تیاروں کے ذریعے سے، تیروں کے ذریعے سے جنگ بہت بعد میں ہوتی ہے۔ اس سے پہلے ہی قوموں کا فیصلہ سوشل میڈیا وارفیئر، پرنٹ میڈیا وارفیئر، الیکٹرانک میڈیا وارفیئر، اس کے ذریعے سے قومیں یا جیت جاتی ہیں یا ہار جاتی ہیں۔ اس کے اوپر اب پاکستان کو لگایا ہوا ہے، لیکن اللہ پاک کے فضل و کرم سے، نبی پاک کے صدقے انشاءاللہ 26 کروڑ پاکستانی، اس کا دل، ان کا دماغ، ان کی سوچ، ان کی فکر، ان کی آئیڈیالوجی وہ بالکل دن بدن نکھرتی جا رہی ہے۔ اور اللہ پاک ان تمام لوگوں کو جو بظاہر آج سے 2-3 سال پہلے ہیرو تھے، آج ان کی ویورشپ چیک کریں، جو 2-2 ملین 3-3 ملین 24 گھنٹوں میں لیتے تھے اور 1 گھنٹے میں ان کی 1 ملین ہوتی تھی، آج وہ 70-80 کے تک آئے ہوئے ہیں۔ کیوں کہ لوگوں کو پتا چل گیا ہے، جو اجیت جو نیٹ ورک اور را اور موساد ان کو جناب بوٹ اکاؤنٹس کے ذریعے سے تھدوں کے تھدے ویورشپ کے دیتی تھی، اس کے پیچھے 40% 30% ریئل لوگ بھی چلے آتے تھے، 26 کروڑ پاکستانیوں اور 1 کروڑ اوورسیز پاکستانیوں کے جناب کے ذریعے سے۔ لیکن وہ لوگوں کی آنکھیں کھل گئیں، اب ان کا اوقات دن بدن کھل رہی ہے۔ اور پھر نورین نیازی صاحب کو اور علیمہ باجی صاحب کو اللہ پاک زندہ رکھے، تابندہ رکھے، وہ ہر مہینے ایسی چول مارتے ہیں، اپنے دل کی بات باہر نکالتی ہیں، اپنی فیملی کی آئیڈیالوجی اور نیریٹو باہر نکالتی ہیں، پاکستان کے حوالے سے، ملک اور قوم کے حوالے سے، دھرتی ماں کے حوالے سے، کہ لوگوں کو کلیئر ہو جاتا ہے کہ نہیں بھائی جان، یہ سارا کام ہی 2 نمبر ہے۔ تو جناب فخر درانی صاحب کی اس سٹوری کے بعد اب پوری قوم کو اس تمام بھگوڑوں، غداروں، 2 نمبر، 3rd کلاس، شہزاد اکبر سے لے کے کیلے تتر عمران ریاض تک، اور یہ سب لوگوں کی اصلیت اب قوم کے سامنے کھل گئی ہے۔ اور اب پاکستانی قوم کو بالکل الرٹ ہو کر ان کے حوالے سے اپنا دل اور دماغ کھلا رکھنا ہوگا۔ تھینک یو ویری مچ۔